खान साहब, सबसे पहले तो ये जो आज समाअत हुई, पीटीआई को फिर उम्मीद थी, तवक्को थी कि शायद लाइव स्ट्रीमिंग हो और जो है वो अदालत इसकी इजाजत भी दे दे, लेकिन ऐसा ना हुआ। इस पर आपकी क्या राय है, इसको किस तरह से देखते हैं? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम व बारिक अला सय्यिदिना मोहम्मद व अला आलि मोहम्मद। रहमान साहब, लाइव स्ट्रीमिंग होनी चाहिए थी आज, और अदालत के अंदर हमारे एडवोकेट जनरल आज उठे और उन्होंने जब ये नुक्ता रेस किया तो चीफ जस्टिस साहब ने तो उनकी बात से एग्री ना किया, लेकिन वहीं अतहर मिनल्लाह साहब ने कहा कि नहीं होनी चाहिए। तो उसके बाद फिर कोर्ट उठी और कोई 15-20 मिनट या पौने आधा घंटा जो है वो बैठे रहे। उसके बाद वो वापस आए, फिर डिसीजन लिया कि नहीं लाइव स्ट्रीमिंग नहीं होगी। कोई वजह उन्होंने नहीं बताई कि क्यों नहीं होगी। एक बात तो उन्होंने अलबत्ता मोहतरम चीफ जस्टिस साहब ने की कि चूंकि वो समझते हैं कि ये पब्लिक इंटरेस्ट का केस नहीं है, तो इस वजह से लाइव स्ट्रीमिंग ना हो। जिस पे हमारे एडवोकेट जनरल ने ये बात कहने की कोशिश की जिसका उन्हें मौका पूरा नहीं दिया गया कि ये तो अरबों रुपए की बात है, करप्शन के केसेस नैब देखती है, तो अगर ये अरबों रुपए अवाम के हैं, नेशनल एक्सचेकर से चुराए गए हैं, तो वो तो डायरेक्टली पब्लिक इंटरेस्ट का केस है। ये कैसे हो सकता है कि नैब लॉ में अमेंडमेंट्स और पब्लिक इंटरेस्ट का केस ना हो? बहरहाल हमारी जमात का इस पे कंसिडर्ड ओपिनियन है कि ये लाइव स्ट्रीमिंग आज होनी चाहिए थी, जिस तरह माजी के केसेस में हुए हैं। तो ये भी हाई प्रोफाइल केस है, पब्लिक इंटरेस्ट का केस है, नैब अमेंडमेंट का केस है, तो इसकी लाइव स्ट्रीमिंग होनी चाहिए। लेकिन एक तासुर ये है अली मोहम्मद खान साहब कि इस लाइव स्ट्रीमिंग को जो इमरान खान है वो चाहते हैं कि वो एड्रेस करने के लिए इस्तेमाल करें, और वो शायद अदालत की बजाय लोगों को एड्रेस करना चाहते हैं। देखिए, वो तो जब होगा तब होगा ना। अभी तो उन्होंने एड्रेस नहीं किया। अभी तो उनको एज अ रिस्पोंडेंट उनका हक है कि वो अपनी बात कर सकें। जिस तरह बहुत से केसेस में मोहतरम चीफ जस्टिस साहब ने लाइव स्ट्रीमिंग की इजाजत दी है, तो कोई अमर माने नहीं है कि इसमें हम इजाजत ना दें। इतना इम्पोर्टेंट केस है। इमरान खान साहब जिम्मेदार आदमी है और मेरा ख्याल है वो कोर्ट और केस की प्रोसीडिंग तक अपने आप को महदूद रखेंगे। हाँ, करप्शन के हवाले से जो एक उसूली मौक़िफ़ है, जो एक कानूनी पोजीशन है, जो एक तारीखी पोजीशन है, जो इस्लाम का एक मौक़िफ़ है, जो आइन का एक मौक़िफ़ है, वो तो जिस तरह अदालत में एक वकील या एक मुस्तगीस या एक रिस्पोंडेंट अपना मौक़िफ़ पेश करता है, तारीखी हवाले भी वो कला देते हैं, आइनी और इस्लामी पोजीशन भी, कुरान से चीज़ें भी सामने रखी जाती हैं। तो वो तो इमरान खान साहब का हक है कि वो इंसाफ और करप्शन के खिलाफ और इंसाफ के हवाले से जितना कोई उनके पास आर्गुमेंट्स हैं, दलाइल हैं, तो उसका उनको मौका दिया जाए और वो जो बात करें तो पूरी कौम सुने। ठीक है। अच्छा, दो अहम मामलात हैं जिन पर अभी फैसले आने हैं। एक तो जाहिर बात है मखसूस नशिस्तों के हवाले से केस है, उसको अदालत ने देखना है, और दूसरा फिर उससे जुड़ा सेनेट के इंतखाबात वाला मामला है। सेनेट का ऐवान अभी तक नामुकम्मल है, खैबर पख्तूनख्वा से सेनेटर्स इलेक्ट नहीं हुए। इसको तहरीक इंसाफ किस तरह से देखती है और क्या तवक्कुआत क्या हैं आपकी? जमहूरियत का कत्ल है, जमहूरियत पे हमला है। एक सबसे बड़ी जमात से उसका निशान छीन लिया गया। इसको इसी तरह समझ लें कि पाकिस्तान की डेमोक्रेसी के चेहरे पे एसिड अटैक हुआ है। ये एसिड अटैक ही है ना। जब आप इतनी बड़ी जमातों से उनके निशान छीनेंगे, इतने बड़े सूबे को आप सेनेट में बैठने नहीं देंगे, हाउस ऑफ फेडरेशन है, फिर बात की जाती है कि आप 71 का हवाला क्यों देते हैं। वो हवाला इसलिए नहीं है, हम सब मुहब्ब वतन पाकिस्तानी। हवाला सिर्फ इस नुक्ता निगाह से है, पॉलिटिकल एंगल के साथ है कि मैंडेट जो है वो उधर आप दें, जो अवाम का मैंडेट है उनको उनका हक दें। अवाम जिनको वोट देती है उनको आप आने दें असेंबलियों में। वो मुहब्ब वतन पाकिस्तानी है, जो पाकिस्तानी वोट करते हैं, जिनको वो भी मुहब्ब वतन है, जो आते हैं वो भी मुहब्ब वतन है। इस वक्त सेनेट, जिसको हाउस ऑफ फेडरेशन कहते हैं, उसमें एक बहुत ही हसास और बहुत ही इंपॉर्टेंट अहम इकाई खैबर पख्तूनख्वा, उसकी नुमाइंदगी नहीं है। दूसरी तरफ 50 से 55% ऑफ पॉपुलेशन जो खवातीन पे मुनहसर है, मुश्तमिल है, उनको आपने तहरीक इंसाफ के वोट बैंक, जो सबसे बड़ी जमात अगर है, उसके पीछे भी बहुत बड़ा वोट बैंक है और उसमें आधी से ज्यादा तादाद खवातीन की है। आपने खवातीन को उनका हक ही नहीं दिया, उनको आने ही नहीं दिया। तो ये आपकी डेमोक्रेसी हो गई और ये आपका अदल हो गया और ये आपका इंसाफ हो गया।
لیکن مجھے بتائیے ٹویٹ والا کیا معاملہ ہے؟ یہ ٹویٹ جو ہے وہ اس پر تحریک انصاف کیا اس کو اون کرتی ہے؟ کیا اس سے دوری اختیار کر رہی ہے؟ یہ آپ سینئر رہنما ہیں، کچھ آپ نے پوچھا ہوگا کہ بھئی یہ ٹویٹ کیا ہے اور کس نے کی ہے؟ دیکھیں اس پہ چیئرمین تحریک انصاف بیرسٹر گوہر صاحب نے پوزیشن بڑی واضح کی ہے کہ ہر چیز جو ہے وہ ساری مائنیوٹ ڈیٹیل میں عمران خان صاحب کے لیے جیل سے مانیٹر کرنا شاید اتنا ممکن نہ ہو، تو انہوں نے اس پہ یہ بھی بات کی ہے کہ اس کا صرف اینگل پولیٹیکل ہے، باقی ماضی میں جو ہوا ہے وہ ایک تاریخی حقائق ہیں، جو ایک تاریخ کا ایک باب ہے جو سب جا کے پڑھ سکتے ہیں، لیکن ہمارا صرف اس میں سے پولیٹیکل اینگل ہے، اور وہ یہ ہے کہ کبھی بھی ایک غالب اکثریت جب ووٹ دیتی ہے تو ووٹ کے خلاف آپ نہ جائیں، آپ مینڈیٹ کے خلاف نہ جائیں، مینڈیٹ کو آنر کریں۔ باقی تو جو اس زمانے میں ہوا قطر میں، جو مفتی بانی کا کردار تھا، جو ہندوستان کا کردار تھا، جس طریقے سے انہوں نے اپنا مینیپولیٹ کیا، ہمارے ازلی دشمن نے اس میں بہت گندا رول ادا کیا، کچھ ہماری اپنی غلطیاں تھیں لیکن دشمن نے بھی بھرپور فائدہ اٹھایا، تو وہ تو ایک تاریخی چیزیں ہیں، وہ تو بحث کہیں اور چلی جائے گی۔ ہمارا تو اینگل صرف پولیٹیکل ہے، میرے خیال میں تو یہ پولیٹیکل اینگل پہ ہی یہ ٹویٹ کی گئی تھی، لیکن گور صاحب نے اس کو کلیئر کیا ہے کہ عمران خان صاحب سے انہوں نے اس کو ڈسٹنس کیا ہے۔ اچھا، لیکن آپ کے خیال میں یہ موازنہ بنتا ہے قطر کے ساتھ موجودہ حالات کا؟ نہیں، موجودہ حالات کے ساتھ تو قطر کا نہ موازنہ بنتا ہے اور نہ شیخ مجیب صاحب کا عمران خان صاحب سے موازنہ بنتا ہے۔ شیخ مجیب تو بڑا ہی کنٹروورشل کریکٹر ہے پاکستان کی تاریخ کا، خان صاحب تو ایک محب وطن پاکستانی ہے اور ہمیشہ پاکستان کو مضبوط کرنے کی، آئین کی، قانون کی سپریمیسی کی، پاک فوج کی ہمیشہ انہوں نے بات کی ہے، تو کوئی موازنہ نہیں ہے عمران خان صاحب کا شیخ مجیب سے، زمین آسمان کا فرق ہے۔ اور یہ اب ایف آئی اے نے اس پر تحقیقات کرنے کا کہہ دیا ہے، عرفان صدیقی کی بھی ابھی میں دیکھ رہا تھا، وہ بھی آپ پر خاصی تنقید کر رہے تھے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ کیا اب اس کے اوپر کیا تحریک انصاف کو اپنے سوشل میڈیا جو اکاؤنٹس ہیں ان سے دوری اختیار کرنی پڑے گی؟ ایف آئی اے کو تو حکم دیا ہوگا اوپر سے کہ جناب تھوڑا کھینچ لے، سارا یہ کر لیں، ذرا ایف آئی اے نے اگر تحقیقات کرنی ہے تو اس کی بھی تحقیقات کرے نا، جو مذہبی منافرت پی ٹی وی پہ بیٹھ کے سٹنگ منسٹرز نے ایکس پرائم منسٹر عمران خان کے خلاف پھیلائی تھی اور جس کو بنیاد بنا کے ان پہ جانی حملہ ہوا تھا، اس شخص نے وہی بات کی تھی، ذرا اس پہ بھی ایف آئی اے آئے نا، ایف آئی اے کے کرنے کے تو بہت سے کام ہیں، وہ بھی ذرا کرے نا کہ عمران خان صاحب پہ جو حملہ ہوا ہے اور ان کی جان کو لینے کی کوشش کی گئی، کیا وجہ ہے کہ وہ لوگ جو ہیں وہ چھوٹ گئے ہیں، اس کی انویسٹیگیشن میں ایف آئی اے کا کیا کردار ہے، بہت سی چیزیں ہیں جو ان کو کرنی ہے، بہت سے باب ہیں جو ان کو کھولنے ہیں، کیا ان کو صرف اپوزیشن ہی نظر آتی ہے؟ اچھا، اور یہ جو دھاندلی والا معاملہ ہے ابھی، کیونکہ بہت سارے الیکشن ٹریبیونلز بن گئے ہیں، پٹیشنیں جو ہے وہ سنی جا رہی ہیں، اس کارروائی کو آپ کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ کیونکہ تحریک انصاف یہ چاہتی ہے کہ وہ ڈائریکٹلی سپریم کورٹ کے اندر یہ میٹر جائے اور سپریم کورٹ اس کو ٹیک اپ کرے، لیکن اب جب کہ ٹریبیونلز کام شروع کر چکے ہیں تو آپ کو لگتا ہے ٹریبیونلز کو وقت دینا چاہیے؟ آپ کو کوئی امید ہے کہ یہاں پر بھی کچھ معاملہ حل ہو سکتا ہے؟ یہ دھاندلی والا جو تھا 8 فروری کو انتخابات میں، ٹریبیونل کمیٹی یہ بڑی پرانی گیمیں ہیں اقتدار کی 12 دریوں میں۔ خان صاحب کو میں نے مشورہ دیا، ان کے گوش گزار کی یہ بات ان کو یاد دہانی دلائی پچھلی ملاقات میں نے اڈیالہ میں، کہ خان صاحب میرے خیال میں ان ٹرائیبیونل سے کچھ نہیں نکلے گا، جو 184(3) کی پٹیشن ہماری جانب سے جمع ہوئی تھی سپریم کورٹ میں، چیف جسٹس صاحب سے استدعا کرنی چاہیے کہ وہ اس پہ ایکشن لیں اور 184(3) کے تحت ایک جوڈیشل کمیشن بنے جو اس پورے الیکشن کو آڈٹ کرے۔ اگر تو سپریم کورٹ کے لیول پہ اس پہ جوڈیشل کمیشن بنتا ہے پھر تو کوئی امید ہے کہ اس سے کچھ نکلے، ادروائز یہ ٹرائیبیونلز نے تو آپ کو پتہ ہی ہے جس معاملے کو آپ نے سب خانے میں ڈالنا ہو اس کو یا کسی کمیٹی میں بھیج دیں یا ٹرائیبیونل میں بھیج دیں۔ ٹھیک، بہت شکریہ علی محمد خان صاحب، شکریہ رحمان صاحب، اور ٹریبیونل سے انہیں کوئی خاص امید نہیں تھی۔ پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں، واپس آتے ہیں تو کچھ اور خبروں پر بات ہو۔